अस्सलाम वालेकुम। आप सारे अपने वॉल्यूम चेक कर लें, अपना ये वाला भी नहीं, साइड से, दूसरी साइड से हो गया। अच्छा, वॉल्यूम से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रिमी ताखेली, इरम रशीद खान खड़ी गंगर की आवाज़ के साथ इस वक्त अपने घर से बराह रास्त। ये जो आज इंटरव्यू हो रहा है, ये आज नहीं होना था, ये कल होना था, गुजरी हुई कल। लेकिन मेरी कुछ मैं ऑक्यूपाइड थी 2 दिन 3 दिन से। मैं हरीपुर और गाजी के दरमियान, हरीपुर और अक्टाबाद के दरमियान में लॉस्ट थी, लेकिन अभी वापस आ गई था। स्टार्ट में इस बात से करूँगी कि देखिए, बहुत से सवालात बहुत से लोग पूछते हैं, बहुत से सवालात बहुत से लोग पूछते हैं, और बार बार एक ही किस्म का सवाल होता है, इसके पीछे कौन है? इरम ताखेली, रिमी रशीद खान के पीछे कौन है? इसको कौन चला रहा है? इसको कौन सपोर्ट कर रहा है? सबसे पहले, मुझे कोई चला नहीं रहा, कोई सपोर्ट नहीं कर रहा सिवाय अल्लाह की। दूसरी बात यह है कि अगर मैंने जंप इन हुई हूँ तहसील गाजी में, और मैंने ये जो काम शुरू किया तो क्यों किया? मेरी हिस्ट्री है, देखें, मेरी फैमिली की एक हिस्ट्री है इस इलाके में। मेरी फैमिली की एक हिस्ट्री है, मेरे वालिद की हिस्ट्री है, मेरे दादा दादी की हिस्ट्री है। मेरी दादी मशहूर थी इस इलाके में, हर किसी की हेल्प करती थी। मेरे दादा ऐसे थे, मेरे नाना ऐसे थे, मेरे वालिद जो हैं उनकी कुर्बानियाँ, मतलब उनके जो खिदमात हैं, वो मैं आपको क्या बताऊँ कि ये सिर्फ पाकिस्तान की बात नहीं है। मैं लंदन में कहीं खड़ी थी तो कोई बंदा मिला और कहते हैं आप ताखेली साहब की बेटी हैं, वो मेरे वाइस चांसलर रह चुके हैं। सो ये काम जो मैं कर रही हूँ, ये मैं किसी के साथ मुकाबला नहीं कर रही, मुझे कोई चलाने वाला नहीं है। मैं जो कुछ भी कर रही हूँ, दिस इज़ आई इनहेरिटेड। मेरे वालिद और मेरे दादा दादी की डिफरेंट अप्रोच थी, डिफरेंट तरीके से करते थे। मैं भी डिफरेंट तरीके से आई हूँ, मैं जंप इन हुई हूँ डिफरेंट तरीके से। इसलिए डिफरेंट तरीके से जंप इन हुई हूँ कि मैं जो है ज़्यादा टाइम में अमेरिका में रही हूँ। सो मेरी पर्सनैलिटी जो है मिक्स हो गई है, मिक्सचर बन गई है, पाकिस्तान और अमेरिकन पर्सनैलिटी बन गई है। सो इस चीज़ को छोड़े कि मुझे कौन चला रहा है, मैं क्यों कर रही हूँ ये सारा कुछ, मैं सच्ची बात बताऊँ, आई इनहेरिटेड इट। जो मुझे पूछते हैं ना कि ये आप क्यों ऐसा करती हैं, तो ऐसा क्यों नहीं करती, मेरी किसी से पूछे, देखिए, गाजी में आके बैठ के किसी से पूछे, मेरी दादी के बारे में पूछे, मेरे दादा के बारे में पूछे, मेरे वालिद के बारे में पूछे, मेरी वालदा के बारे में पूछे। इवन जिस दिन वो उनकी डेथ हो रही थी, उस दिन भी वो लोगों का सोच रही थी, इसका ये काम करना है, इसको इतने पैसे दे देना, इसको ये दे देना। सो ये चीज़ जो भी है, आई इनहेरिटेड। आई एम नॉट कॉपिंग एनी वन एंड नो वन इज़ रनिंग मी। ओके, कोई मुझे रन नहीं कर रहा कि जी ऐसे चलो ऐसे चलो ऐसे चलो। आई एम डूइंग बाय माई सेल्फ एंड दिस इज़ इनहेरिटेड। पहली बात। अब आ जाए दूसरी बात, मेरा मुकाबला किससे है? मैं सच्ची बात बताऊँ, मेरा मुकाबला मेरे अपने आप से है। मैं हर दिन मुकाबला करती हूँ अपने आप से। मैं जैसे कल थी, आज मैं उससे बेहतर बनना चाहती हूँ। मैं जैसे परसों थी, आज मैं उससे अच्छा बनना चाहती हूँ। जब मैं रात को बेड पे सोती हूँ तो मैं ये सोचती हूँ कि कल मैंने ऐसा कौन सा काम करना है कि उससे भी अच्छा काम करूँ। दूसरी बात है। तीसरी बात अब आ जाए, जब आप देखेंगे आपकी आवाम रो रही है, जब आप देखेंगे तहसील गाजी इस वक्त सबसे बैकवर्ड है। तहसील गाजी में ड्रग माफिया, लैंड माफिया, कातिल ग्रुप, वुमेन अब्यूज़र्स, करप्शन और कमीशन टेकर, सम पॉलिटिशियन कमीशन टेकर, जिनको कमीशन लेने का शौक है, वो है। मैं ये नहीं कहती कि आप लोग करप्शन ना करें, करो जी करो। हमें जो चीज़ चाहिए, मेरी तहसील गाजी को जो चीज़ें चाहिए, बुनियादी बेसिक नीड्स, वो पहुँचाएँ। आप जिस दिन वो चीज़ें मेरे गरीब आवाम को पहुँचाएंगे, रिमी ताखेली सबसे पहले होगी टू शेक हैंड्स विद यू। शेक हैंड विद यू, इसका मतलब है आप लोगों के साथ बैठ के काम करने के लिए तैयार है। सो इसमें कोई इतनी बड़ी फिलोसफी नहीं है कि बिहाइंड द डोर्स यू आर टॉकिंग अबाउट मी, बिहाइंड द डोर्स यू आर मेकिंग प्लान्स अबाउट मी। नो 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 नो, आई एम वेरी सिंपल पर्सन, आई एम वेरी सिंपल पर्सन, आई एम वेरी डाउन टू अर्थ एंड आई एम वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड। मुझे सियासतदानों की तरह झूठ बोलना नहीं आता कि मैं कोई गरीब आएगा तो उसे कहूँगी नहीं नहीं कल तेरा बोर लग जाएगा। मैं साफ उसे कहती हूँ ये क्राइटेरिया है, इस क्राइटेरिया में पास हुए सर्वे, लोग सर्वे करने जाएंगे, अगर तुम्हारा सर्वे पास हुआ यू विल गेट अ बोर्ड, अदरवाइज तुम नॉक सम अदर डोर्स।
सो ये मेरा तरीक़ा कार है, कोई ऐसी बात नहीं है। लेकिन अगर किसी ने, देखें इसमें कोई शर्म की बात नहीं है, इंसान गलतियों का पुतला है। मैंने भी बहुत सी गलतियाँ की हैं अपनी ज़िंदगी में, जिससे आज रिमी ताकेली बनी है, बहुत सी गलतियाँ की हैं, लेकिन उसे मैं हर दिन इम्प्रूव कर रही हूँ। हर दिन रात को सोचती हूँ कहाँ मैं गलत थी, कहाँ मैं ठीक हूँ, क्या मुझे करना चाहिए, क्या मुझे नहीं करना चाहिए। सो आई एम डूइंग दैट थिंग। ये आ गई जी बात रिमी ताकेली की। और मेरा मोटिव मेरा ये है इस वक्त। मैं ये नहीं कहती कि KPK की हुकूमत या कि हमारे सियासतदान अंधे हैं, बहरे हैं, मैं ये नहीं कहती। मैं ये कहती हूँ कि जब एक इंसान मांग रहा है, ऐसे एग्जाम्पल दे रही हूँ, एक इंसान को खाने के लिए कुछ चाहिए, हमारे सियासतदान वो भूल जाते हैं कि इसे खाने के लिए कुछ चाहिए, वो जाके उसके लिए कुर्सी ले आते हैं। मैं ये एग्जाम्पल दे रही हूँ, हमारी आवाम ये चाहती है कि हमें पानी पीने का मिलना चाहिए। पानी को एक साइड पे करके इन्हें प्यासा रख के 1 अरब 80 करोड़ की सड़क बन गई। मैं सबसे पहले रिक्वेस्ट करूँगी KPK की गवर्नमेंट को, इसे ऑडिट करें इस सड़क के पैसों का, इसलिए कि इट इज़ टू मच मनी। इट्स नॉट लाइक 1 करोड़ या 10 करोड़, 1 अरब 80 करोड़, उसमें बहुत सा कमीशन निकला है। और सिर्फ कमीशन ये नहीं कि बड़े लोगों को निकला है, बहुत छोटे लोगों को भी निकला है, उसका आपने इन्वेस्टिगेट करना है। सो मैं ये कहती हूँ, अगर आवाम कहती है हमें पानी चाहिए, सिंपल थिंग, पीने का पानी मुहैया करो। पिछले कितने सालों से हम आज़ाद हैं, अभी तक तहसील गाजी में पीने का पानी नहीं है। रिमी ताकेली की ये नहीं कहती आसमान से जाके तारे तोड़ के ले आओ और हमें दे दो, हम ये कहते हैं हमें पीने का पानी दो। दूसरी बात, हम कहते हैं हमें सड़क चाहिए, हम अभी भी कहते हैं हमें सड़क चाहिए, लेकिन सड़क पे जो इतना पैसा लग रहा है 1 अरब 80 करोड़ रुपए, डू यू थिंक कि इतना पैसा उस सड़क पे लगेगा? ये मैं और आगे नहीं बोलती, लोग खफा होते हैं, मैं सड़क के अगेंस्ट नहीं हूँ। हमारे सियासतदानों ने हमारे पिछले 3 सालों से सड़कें बन रही हैं। अरे बाबा, सड़क बनाओ, हमें सड़क बहुत ज़रूरी चाहिए थी। देखें, अब सुने एक बात, सड़क कैसे, सड़क का टेंडर पास हुआ, कैसे सड़क का ये किस्सा शुरू हुआ। मैं निकली हूँ सबसे पहले, मैं पक्षी लेके निकली हूँ और जाके सड़क पे खड़ी हो गई। किसके लिए खड़ी हुई? ये सारे जो सुनने वाले सियासतदान हैं और जितने लोग हैं सबको बता रही हूँ, पक्षी लेके निकली हूँ और जाके सड़क पे खड़ी हुई हूँ, सिर्फ इसलिए कि हमारे सियासतदानों को, हमारी लोकल गवर्नमेंट को गैरत आए, और गैरत जब आएगी तो वो सड़क बनेगी। और मैं पास हुई हूँ उस चीज़ में, आई वो सक्सीड 100%। इस चीज़ पे मैं पास हुई हूँ कि एक औरत, अच्छा सुने, जब मैं जाके खड़ी हुई, मैं पैसे मांग रही थी, बहुत से लोगों ने जो डैम से गुजरते थे उन्होंने भी हमें डोनेट किया, जो वहाँ से आते थे उन्होंने भी डोनेट किया। मैं सबसे ज़्यादा थैंक यू करूँगी बाबर नवाज साहब का, उसका थैंक यू करना, मैं यहाँ पे अगर उसका थैंक यू ना करूँ तो ये मेरी गलती होगी, और मैं जो इंसान अच्छा काम करता है मैं उसे थैंक यू करती हूँ। वो दूसरे दिन आए, उन्होंने अच्छी डोनेशन दे के गए। सो मैं सिर्फ गैरत दिलवा रही थी, और एक गैरतमंद बंदा था मेरा भाई बाबर नवाज, उसने फ़ौरन आके दी। लेकिन मैं ये भी कहती हूँ, हमारे 2 और बंदे भी बड़े गैरतमंद थे, उमर अयूब खान साहब और स्पीकर साहब, जिन्होंने मिलकर इन्होंने ये प्रोजेक्ट किया। If I will minus speaker साहब, this is wrong, this will be wrong, इसलिए कि मुझे पता चला है इन दोनों की ऐसे मिलके यूनाइट होके इन्होंने काम किया और ये सड़क बनी। लेकिन एक चीज़, सिंपल वर्ड्स, अगर मैं कहती हूँ मुझे पानी चाहिए और आकर हमारे सियासतदान मेरे सामने टेबल रख देते हैं, इसका सेंस नहीं बनता, आवाम इससे खुश नहीं होती। अगर एक औरत कहती है मेरे घर में खाना नहीं है, मेरे बच्चे बेरोज़गार हैं, और आके आप सड़क का इफ्तिताह कर रहे हैं, आप समझते हैं आवाम खुश होगी? नहीं, सेंस नहीं बनता। वो औरत कहेगी पहले मेरे बच्चे को रोज़गार दो, उसके बाद कुछ और काम करो। सो ये हमारे जो मैं और वो जो हम अप एंड डाउन हो रहे हैं सारे, वो हमारा मेंटल लेवल अभी तक एक नहीं पहुंचा। हम लोग अभी तक एक तरह का नहीं सोचने लगे। तो ये दूसरी बात है। अब तीसरी बात पे आते हैं।
مطلب میں نام کسی کا نہیں لینا چاہتی، لیکن جہاں پہ آئے تھے وہ کون آئے تھے جن سے میری وہ ہوئی تھی بات میں بڑی وہ ہوگی، کیا نام ہے ان کا، نام مجھے بھول جاتا ہے ہمیشہ، ساجد صاحب آئے، ہماری ڈسکشن ہوئی اور بڑی گرما گرمی میں ہوئی آخر میں، اس لیے کہ انہوں نے مجھے کہا ہے کہ گو آفٹر ایم پی اے، آپ دھرنا کرتے ہو تو ایم پی اے کے خلاف کرو، عمر ایوب صاحب کے خلاف کیوں کر رہے ہیں؟ آپ کے ایم پی اے نے کام نہیں کیا، وائی یو آر آفٹر عمر ایوب خان صاحب؟ میں نے کہا آئی ایم ناٹ آفٹر اینی ون، آئی ایم آفٹر دس اوپننگ سرمنی، میں اس اوپننگ سرمنی کے خلاف تھی، میں عمر ایوب خان صاحب کے یا اسپیکر صاحب کے خلاف نہیں تھی، اور یہ میرا حق بنتا ہے ایز اے پاکستانی سٹیزن، میرا حق بنتا ہے، میرا فرض بنتا ہے کہ میں ان کو بتاؤں کہ عام عوام کیا سوچ رہی ہے آپ لوگوں کے بارے میں۔ میرا صرف ایک قصور تھا کہ میں اس میں فرنٹ لائن پہ تھی، ہماری تحصیل غازی کو فرنٹ لائن میں ایک بندہ چاہیے تھا، وہ میں ہوں اور میں بنی رہوں گی جب تک انہیں میری ضرورت ہوگی۔ جب کام شروع ہو گیا کمیونٹی ڈیولپمنٹ اور یہ ہماری بیسک نیڈس پر کام شروع ہو گیا، شاید آپ مجھے ڈھونڈیں اور میں آپ کو نہ ملوں، سو یہ ایک میجر پوائنٹ ہے۔ اب دوسرا آ جائیں جی ہاسپٹل کا، ہاسپٹل جب سے اناؤنس ہوا ہے ڈی سے سی آ گیا جی، اس میں آ رہا ہے، سب نے مجھے بہت فون کی اور مبارک باتیں دی، لیکن کچھ باتیں میں نے ڈفرینٹ فیس بکس پہ پڑھی، کوئی کہہ رہا ہے جہازے والوں گروپ کو سلام کرو، کوئی کہتا ہے عمر ایوب کو تھینک یو عمر ایوب، یہ سارے جو ہیں نا یہ ہپوکریٹس ہیں۔ اصلی بندہ جس نے اس تحصیل ہاسپٹل کے لیے کام کیا وہ ہے ہمارے چیف سیکرٹری صاحب، سچی بات کریں، جھوٹی بات نہیں کروں گی، سچی بات، جس کا کریڈٹ ہے اسے دوں گی۔ ان کے آفس میں اور ظہیر میرا جو فوکل پرسن ہے، ہم دونوں گئے، ساتھ میرا بھائی تھا چھوٹا، ہم تینوں گئے، ہم نے بیٹھ کے کہا اور انہوں نے اس پہ ایکشن لیا، اس لیے کہ جو ہمارے پہلے ڈی سی صاحب تھے انہوں نے کہا ہے کہ میں آؤں گا، میں انویسٹیگیٹ کروں گا اور یہ سارا کچھ۔ اس کے بعد جو آج کل اے سی صاحب ہیں ان کے ساتھ میں بیٹھی، میں نے انہیں لسٹ دی یہ چیزیں۔ سب سے پہلے ہاسپٹل میں اسٹیپ ان کون ہوا، کس نے سب سے پہلے آواز اٹھائی کہ یہ ہاسپٹل ہم لوگوں کے لیے انف نہیں ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے؟ کس نے سب سے پہلے، کون آواز کس نے سب سے پہلے اٹھائی؟ میں نے۔ رمی تاخیلی گئی اور شور شرابہ بھی مچایا، پہلی آواز میں نے اٹھائی، اور میں آپ کو سچ بات بتاؤں اس میں کوئی عمر ایوب خان صاحب نہیں ہے۔ اگر عمر ایوب خان صاحب کو یہ کریڈٹ لینا تھا تو وہ حرکت کرتے۔ عمر ایوب خان صاحب کیسے نہیں ہیں؟ وہ تو ایک نالی کی، جب نالی بناتے ہیں تو اس کی بھی اوپننگ سرمنی کرتے ہیں، اس کو 10,000 بار گنتا ہے، اس کا ان کا جو وہ ہے پی آر، ان کا پی آر ہی کہوں گی، اس لیے کہ رہتے وہ چھچ میں ہیں، وہ چھچ کے پتہ نہیں چھچ کو کیوں نہیں سنبھال رہے، آ کے غازی تحصیل کو سنبھالنے لگ پڑے ہیں جاوید اقبال۔ میری کوئی خفگی نہیں ہے، میرا رشتہ دار ہے، لیکن ہی نیڈس ٹو فوکس آن چھچ، ناٹ غازی تحصیل۔ ہی ڈونٹ بلونگ ٹو غازی، ہی بلونگ ٹو کیا کہتے ہیں چھچ کے ایریا کو وہ کریں، اس لیے کہ وہ بیٹھ کے کہہ رہے ہیں جی یہ سارا عمر ایوب خان صاحب کا اس میں کوئی کنٹریبیوشن نہیں ہے، انہوں نے کوئی آواز نہیں اٹھائی، جہاں نہیں اٹھائی اسے میں کہوں گی، یہاں سارا جو کریڈٹ جاتا ہے اٹ گوز ٹو چیف سیکرٹری صاحب کاظم نیاز صاحب، one of the wonderful person I ever met. He is nice person, very nice. So یہ ان کا ہے کریڈٹ، جو چیز جائے گی جہاں ہم اس کو کہیں گے کہ انہوں نے کام کیا ہے، جہاں ہمارے سیاستدان کوئی کام کریں گے ہم کہیں گے انہوں نے کیا ہے۔ میں کہتی ہوں ان 3-3.5 سالوں میں بہت سی سڑکیں بنی ہیں، پی کے 42 اور ان کے علاقے میں اس سائڈ پہ بہت سی سڑکیں بنی ہیں، اس کا کریڈٹ جاتا ہے جی عمر ایوب خان صاحب کو، ارشد ایوب خان صاحب کو، اور جو بھی ہیں، مجھے شاید نام پورے نہیں آتے ہوں، لیکن ان سب کو کریڈٹ جاتا ہے، سڑکوں کا جاتا ہے۔ اچھا ایک سوال ہے میڈم کہ لوگ کہتے ہیں کہ اگر جو انہوں نے اوپننگ کی تھی روڈ کی، صحیح، تو اگر یہ اسپتال کا یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈی سے سی پہ آ گیا ہے تو اس وقت کیوں اناؤنس انہوں نے نہیں کیا؟ اس لیے کہ اس وقت انہیں ایک چیز نظر آ رہی تھی کہ رمی تارکھیلی وہ کیا کہتے ہیں ٹوکری لے کے باہر نکلی ہے اور فنڈ ریز کیا ہے اس کے جو ہمارے سڑک ٹوٹی ہوئی تھی، انہیں یہ چیز نظر نہیں آئی کہ اس کے بعد ان کی آنکھیں کھلی ہیں، اس سے پہلے یہ سوئے ہوئے تھے، سارے سب سوئے ہوئے تھے۔ جب میں باہر نکلی ٹوکری لے کے، غیرت آئی اور انہوں نے یہ کام کیا، اور پھر بھی میں اس کا اپریشیٹ کروں گی، ایٹ لیسٹ دے ڈڈ سم تھنگ، بٹ اگین
हमारी मेरा जो हिसाब किताब है, गाजी तहसील का जो हिसाब किताब है, उसकी लिस्ट मैं बनाऊंगी और मैं एक एक बात पूछूंगी। सबसे पहले हमारी यूनिवर्सिटी यहाँ से उधर चली गई। कहा यह जाता है रहमान ने हमें ज़मीन नहीं दी तो हमने जी हरीपुर ले गए। मुझे एक सवाल पूछना है KPK की हुकूमत से, एजुकेशन मिनिस्टर से, एजुकेशन सेक्रेटरी से, और जो हमारे CM हैं उनसे, सबसे, इवन हमारे पॉलिटिशियन हैं उनसे, ये क्या आप लोगों ने किस्सा शुरू कर दिया? इसने ज़मीन नहीं दी तो हमने यूनिवर्सिटी उठा के ले गए। आर यू थिंकिंग वी आर डम पीपल? आप क्या समझ रहे हैं हम डम हैं? आप क्या समझ रहे हैं हम नवाला मुंह में नहीं डालते, कानों में डालते? हुकूमत को फ़र्ज़ बनता है, जो यूनिवर्सिटी का अनाउंस करते हैं हुकूमत को पैसा देते हैं, वो हर चीज़ की फंडिंग होती है, उस फंड से वो पहले यूनिवर्सिटी की ज़मीन लेते और उसके बाद वो आगे करते। आसान काम। अगर मैं होती उनकी जगह, आई एम जस्ट थिंकिंग, आई एम नॉट प्लानिंग टू बी वन, लेकिन आई एम थिंकिंग, अगर मैं उनकी जगह होती और अगर वो ये कह रहे हैं कि रहमान ने हमें ज़मीन नहीं दी तो हमने यूनिवर्सिटी वहाँ ले गए, मैं पता है क्या करती? मैं अगर मिनिस्टर होती उमर अयूब खान साहब की तरह, तो मैं कहती जाके चेयरपर्सन तरबेला बापटा वालों को, चेयरपर्सन उसके पास जाती और उसे कहती आपके पास बहुत सी तरबेला फैक्ट्रीज़ की ज़मीन है, प्लीज़ हमें थोड़ी सी दें, हम उनके लिए यूनिवर्सिटी बनाना चाहते हैं। उसके बाद सबसे पहले नारा में लगाती उमर अयूब जिंदाबाद। लेकिन ये कौन सिखाएगा किसको? हमारी यूनिवर्सिटी जी चली गई सिर्फ इसलिए कि रहमान ने ज़मीन नहीं दी। डोंट ब्लेम एनी अदर पर्सन इफ़ यू आर इन्वॉल्व, डोंट ब्लेम, किसी को ब्लेम मत करो। अगर आपने यूनिवर्सिटी बनानी है, मैं चली जाती हूँ चेयरपर्सन के पास, 7 तरबेला फैक्ट्रीज़ की 2 बसें ले जाऊँगी और कहूँगी इतनी ज़्यादा ज़मीनें हमारी पड़ी हुई हैं वहाँ पे, आप हमें थोड़ी सी ज़मीन दें, हम तरबेला फैक्ट्री के लिए एक यूनिवर्सिटी शुरू करना चाहते हैं। आप ऐसे कर सकते हैं, लेकिन ज़रूरी है कि नहीं जी हम खैरात में किसी की ज़मीन ख़रीदेंगे और जैसे ये हॉस्पिटल वाला किस्सा है ना, ये स्कूल कॉलेज वाला किस्सा है, वो बन जाएगा हमारे लिए। ज़ुबैदा अमान, खुदा का वास्ता है, दूसरी यूनिवर्सिटी हमें ऐसी नहीं चाहिए। हमें यूनिवर्सिटी चाहिए जिसके ऊपर गवर्नमेंट का स्टैम्प लगा हो कि ये हमारे KPK की गवर्नमेंट ने, हमारे एजुकेशन डिपार्टमेंट ने हमारे लिए बनाई। हमें ऐसी कोई चीज़ नहीं चाहिए जिस पे जो कहते हैं कंट्रोल किसी और का। तीसरी बात मैं पूछना चाहती हूँ आम लोगों से, ये उन लोगों से जो मुझ पे उंगलियाँ उठाते हैं, मैं ये पूछना चाहती हूँ, इस गर्मी में, सख्त गर्मी में, पानी की किल्लत हो और झामरा में क्या हो रहा है? झामरा का ट्यूबवेल बहुत पहले उनको फंडिंग मिल चुकी है ट्यूबवेल लगाने की, वहाँ पे हल्ला गुल्ला लगा हुआ है। क्यों लगा हुआ है मुझे ये बताएं। चौधरी इशफाक और उसके जो भाई हैं उनकी क्यों इन्वॉल्वमेंट है झामरा के ट्यूबवेल में? वो खुद रहते कुटेड़ा में, इन्वॉल्वमेंट उनकी झामरा के ट्यूबवेल में। झामरा का ट्यूबवेल सिर्फ इंचार्ज होना चाहिए झामरा के लोग, लोकल लोग। लोकल लोगों में बहुत एजुकेटेड लोग हैं जिनसे मेरी बातें होती हैं। लोकल लोगों में बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके पास एक्सपीरियंस है, उनके हवाले करें उनका ट्यूबवेल और इन जहाज़ वालों ग्रुप को साइड पे करें। ये नहीं कि आई एम अगेंस्ट देम, ओनली बिकॉज वो उनकी जगह नहीं है। यहाँ वो रहते हैं क्या कहते हैं कुटेरा, और यहाँ पे झामरा, यहाँ से उठ के झामरे पे कंट्रोल कर रहे हैं झामरा का ट्यूबवेल। और कहते हैं, आज नसर इकबाल से मेरी बात हुई है, कहते हैं ना जी तो सा कुछ नहीं पता है, आपको कुछ नहीं पता। इसलिए नहीं पता कि वो जो झामरा का ट्यूबवेल है वो किसी बंदे ने डोनेट की है ज़मीन। खुदा का वास्ता है, आइंदा पब्लिक हेल्थ को कह रही हूँ और CNW को कह रही हूँ, TMO को कह रही हूँ, सबको कह रही हूँ, जो चीज़ बनानी है ज़मीन ख़रीद के बनाए, हमें किसी की खैरात नहीं चाहिए। इसलिए कि जब आप खैरात लेते हैं तो फिर ये होता है कि वो कहते हैं कि इनके बंदे रखो। जैसे नसर इकबाल ने मुझे कहा है, झामरा का ट्यूबवेल जहाँ पे लग रहा है, जो बंदा दे रहा है ट्यूबवेल की ज़मीन, वो उसके ही बंदे वहाँ पे काम करेंगे। इट नीड्स टू बी स्टॉप। इसलिए कि मेरा दूसरा सवाल उससे नसर से ये था सुबह, अगर वो झामरा के जो ट्यूबवेल में बंदे लगेंगे, वो बंदे लगेंगे जिसकी ज़मीन है, तो यहाँ पे फिर जो हैमलेट में बंदा लगा हुआ है, खेसू का भाई है कि कौन है, वो किस लिहाज से लगा हुआ है? खेसू ने भी ज़मीन दी है, खेसू के भाई ने या चचा के बेटे ने या जो भी है उसने भी ज़मीन दी है, ट्यूबवेल ऐसे लगा है। सो इस चीज़ को ख़त्म होना चाहिए।
یہ وہ والی چیزیں ہیں یہ وہ چیزیں ہیں جنہوں نے تحصیل غازی کو تباہ کر کے رکھ دیا۔ اب سنیں دوسری بات، یہ میں ایک ایک چیز نکال رہی ہوں جو لوگ میرے پاس آ رہے ہیں۔ جھامرا کا قصہ ہو گیا ٹیوب ویل کا، اور اتنا سیریس ایشو ہے، اتنی گرمی ہے، اتنا پانی کی قلت ہے جھامرا سائڈ پہ۔ آئی وش کہ میرے پاس ایکسٹرا بورز ہوتے تو میں ہر کونے میں ایک بور کراتی۔ آج میں ریمی تارکھیلی غازی کی بیٹی نہیں بن رہی یا بہن، آج میں جھامرا کی بیٹی ہوں اور جھامرا کے بھائیوں کی بہن ہوں۔ سو ان کے ٹیوب ویل سے نکلیں اور اس ٹیوب ویل کو لوکل بندوں کے حوالے کریں۔ اگر آپ کو نہیں پتہ لوکل بندے کون سے اچھے بندے ہیں جو کہ ٹیک کیئر کر سکتے ہیں، مجھ سے پوچھیں، میں آپ کو لسٹ دوں گی۔ اب آ جائیں جی تیسری بات، گیس شروع ہوئی۔ یہ میں لوکل سیاستدانوں کو اور سوئی گیس والوں سے پوچھنا چاہتی ہوں۔ گیس شروع ہوئی، گیس کی پائپ لائن جی سیدھا چلی گئی کوٹیڑا، سیدھا کوٹیڑا چلی گئی، بیچ میں پپلیالہ رہ گیا، پپلیالے کو بائے بائے کر کے سیدھا چلی گئی۔ پپلیالے کے پورے گاؤں کو انہوں نے چھوڑ دیا، مائنس کر دیا۔ کیوں مائنس کیا ہے؟ پپلیالے میں اس لیے کہ پپلیالوں میں ایم پی اے کا کوئی دوست نہیں رہتا یا کوئی فیملی فرینڈز نہیں ہیں، وہاں پہ اس کے سارے چودھری اشفاق اور یہ لوگ رہتے ہیں، تو اس لیے سیدھی سڑک پہ چلا گیا پپلیالے کو سوئی گیس، لیکن یہاں پہ سوئی گیس نہیں آئی پپلیالے میں۔ یہ زیادتی ہے، دس از ڈسکریمنیشن۔ اس کے بارے میں آواز اٹھاتی ہوں اور لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ مجھے کوئی سمجھا رہا ہے۔ مجھے یہ لوگ آتے ہیں، دیکھیں جھامرا کے لوگ میرے پاس آئے ہیں، میرے پاس پپلیالے کے لوگ آئے ہیں، میرے پاس گھاڑا کے لوگ آئے ہیں۔ گھاڑا کے ساتھ بھی وہی ہوا کہ سیدھا بھرواسہ چلی جاتی ہے، سوئی گیس چلا جاتا ہے سیدھا لائن، لیکن بیچ میں گھاڑا کو مائنس کر دیا۔ یہ کیا طریقہ چل گیا؟ اگر ایک گاؤں میں آ گئی سوئی گیس تو 10 گھروں کو مل گئی تو 6 گھروں کو انہوں نے چھوڑ دیا۔ غریب لوگ ہیں، وہ 25-30 ہزار نہیں دے سکتے۔ پھر جا کے کنڈی میں جی پائپ لائنیں ساری بچھا دی، 6 انچ نیچے پائپ لائن لگائی جو اتنی ڈینجرس ہے، کسی وقت بھی پھٹ سکتی ہے اگر اس میں گیس آ جائے۔ یہ بہت چھوٹی باتیں ہیں، لیکن میں آپ کو بتاتی ہوں۔ دیکھیں ایک بات آپ کو میں بتاؤں، ہسٹری کو چیک کریں۔ مجھے ہر کوئی کہتا ہے تم سیاستدان بننا چاہتی ہو، ہسٹری کی بات کرتی ہوں۔ ہسٹری میں کیا ہے؟ خلیفے جو ہمارے ہوتے تھے، خلیفہ کیسے سلیکٹ ہوتے تھے، کیسے الیکٹ ہوتے تھے؟ خلیفے وہ ہوتے تھے جو الیکٹ نہیں ہوتے تھے، انہیں سلیکٹ کیا جاتا تھا۔ اس زمانے میں لیڈر نام نہیں ہوتا تھا، خلیفہ ہوتا تھا، اور وہ لوگ جنہیں عوام کھینچ کے کہتی تھی یہ ہمارے خلیفہ ہیں، لیکن خلیفہ بھاگتے تھے کہ ہم نہیں بننا چاہتے۔ کیوں؟ اس لیے کہ انہیں پتا تھا کہ ان پہ بہت سی ریسپانسبلٹی ہے۔ اس زمانے کے جو خلیفے ہوتے تھے، اگر وہ یہاں پہ کوئی بیٹھا ہے اور وہاں پہ جا کے کسی کو آگ لگ گئی ہے یا کسی کو پانی کی تنگی ہے، وہ جواب دہ ہوتا تھا کہ کیوں اس بندے کو پانی کی تنگی ہے۔ وہ اس بات سے ڈرتے تھے کہ ہم خلیفہ نہیں بنتے، کہ اللہ ہم سے پوچھیں گے کہ اس وقت تم نے یہ کیوں نہیں کیا۔ میں یہ سوال پوچھتی ہوں اپنے سارے سیاستدانوں سے اور لیڈرز سے، ہم کیوں نہیں وہ والے اپنا ریڈ کریں ہسٹری اور ہم اس طرح کے بنیں۔ مجھے آج میں ہری پور گئی، کل مجھے گئی ہوں تو مجھے 2-3 بندوں نے بازار میں بھی ایون ملے ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ میں نے کسی آدمی کو پوچھا کہ آپ کو پتہ ہے میں کون ہوں؟ کوئی چیز خرید رہی تھی، میں ذرا ٹپیکل عورتوں کی طرح پیسے کم کرنا چاہ رہی تھی، تو میں نے پوچھا کہ وہ آرگومنٹس ہو رہے تھے، تو میں نے کہا آپ کو پتہ ہے میں کون ہوں؟ تو آگے سے وہ نہیں بولا، لیکن 3 بندے گزر رہے تھے تو انہوں نے کہا ہم جانتے ہیں آپ کون ہیں۔ تو میرے ساتھ میری ممانی بھی تھی، تو میں نے مڑ کر دیکھا تو میں نے کہا میں کون ہوں؟ جس سے میرا دل بہت خوش ہوا۔ انہوں نے کہا ہے غریب کی آواز، ہماری لیڈر غریب کی آواز ارم خان۔ آئی واز سو پلیزڈ، میں بہت خوش ہوئی، اور مجھے یہ بہت ہے، یہ چیز میرے لیے بہت ہے، لوگ جس طریقے سے مجھے پہچانتے ہیں اور جانتے ہیں۔ لیکن یہ جو خلیفہ والی بات میں اس لیے لائی کہ ہمارے سیاستدانوں کو تھوڑا سا اپنا چینج کرنا چاہیے موڈ۔ دیکھیں یہ غلط ہے، 1.5-2 لاکھ ووٹیں مل گئی اور آپ بائے بائے، اور آپ اس وقت آئیں گے جب آپ ووٹوں کے لیے۔ غازی تحصیل میں اگر جو میں باتیں لکھ رہی ہوں مجھ سے لسٹ مانگیں، غازی تحصیل میں کیا کمی ہے مجھ سے لسٹ مانگیں اور اس لسٹ پہ کام کریں۔ اگر آپ لوگوں نے کام نہیں کیا، میں آپ کو بتا رہی ہوں ایز اے ڈاٹر آف مائی فادر، اپنے باپ کی بچی ہوں، وہ بھی بڑے
بڑے وہ تھے، اصولی تھے اور غریب کی آواز وہ تھے. ہر کسی کی ہیلپ کی انہوں نے، ہر کسی کی. میں اس عوام کیا کہتے ہیں تحصیل غازی کے ساتھ باہر نکلوں گی اور کھڑی ہوں گی اور میں کہوں گی کہ ان لوگوں کو ہم ویلکم نہیں کرتے، اس لیے کہ انہوں نے ہمارے کوئی کام کیے ہی نہیں. بہت سے لوگ میرے خلاف باتیں لکھتے ہیں. ایک بات سنیں دیکھیں، آج میرا 10واں بور شروع ہو رہا ہے الحمدللہ. آج میرا 10واں بور شروع ہو رہا ہے 10ویں گاؤں میں، اور آگے جائیں گے. 17 تک میں وعدے کرتی ہوں، شاید وہ 20 بھی ہو سکتے ہیں. اگر رمی تاخیلی ارم خان نہ سیاستدان ہے، نہ بیوروکریٹ ہے، نہ ورکنگ وومن ہے، گھر میں بیٹھی ہوئی ہے 2014 سے. شی ہیز نتھنگ بٹ شی از ڈوئنگ لائک چیریٹی ورک. میں اگر 10 بور کرا سکتی ہوں تو میں ایک سیاستدان سے پوچھتی ہوں وہ 30 بور کیوں نہیں کرا سکتے یا 50 کیوں نہیں کرا سکتے؟ وہ تو اپنا پیسہ نہیں لگاتے، وہ تو گورنمنٹ کا لگا رہے ہیں. ہماری جو فنڈنگ ہے وہی لگا دو. اگر میں 10 بور کرا سکتی ہوں اور میرا دل کام سکتا ہے غریب عوام کے لیے، تو یہ لوگ کیوں نہیں کر سکتے؟ مجھے صرف ایک سوال پوچھنا ہے. میں چھوڑیں ان کو، میں فیصل زمان کو کہتی ہوں اسے لائیں اس وقت، اسے بٹھائیں میرے سامنے، اسے پوچھیں مجھے بتاؤ تم نے 10 بور اپنے جیب کے پیسوں سے کیا ہو یا اپنے رشتہ داروں کے؟ 10 بور مجھے دکھا دو، میں مان جاؤں گی، میں سلوٹ کروں گی. کسی نے کچھ بھی نہیں کیا. ایون وہ کیا کرتے تھے، الیکشن کے دوران وعدہ کرتے تھے ہم بور کریں گے. الیکشن جب ہوتا تھا تو وہ اسکیم ڈالتے تھے. اسکیم ہوتی تھی اس جگہ کی، ایسے اگزامپل دے رہی ہوں، اسکیم ہوتی تھی کہ اس جگہ پہ بور ہوگا اس لیے کہ پوری کمیونٹی کو فائدہ ہو. ان کے جو لوگ ہیں آگے جو کام کرتے ہیں وہ بور اٹھا کے اپنے گھر کے سامنے، اپنے رشتہ داروں کے سامنے، اپنی زمین میں جا کے کر دیتے تھے. وہ غریب محلہ ابھی تک بیٹھا ہوا ہے، بور کا انتظار کر رہا ہے. سو اگر رمی تاخیلی آواز اٹھا سکتی ہے اس ہاسپٹل کے لیے، اگر رمی تاخیلی آواز اٹھا رہی ہے ایک عورت کے حق کے لیے، اگر رمی تاخیلی آواز اٹھا رہی ہے بیسک نیڈس کے لیے، اگر رمی تاخیلی آواز اٹھا رہی ہے اپنے بھائیوں کی جابس کے لیے، ان کا روزگار شروع ہو، تو میں کہتی ہوں ہمارے سیاستدانوں کو اس سے ڈبل کرنا چاہیے، ٹرپل کرنا چاہیے. آئی ایم نیو ان دس فیلڈ، میں فلی نیو ہوں. مجھے نہیں مطلب میں سسٹم میں بہت لیٹ آئی ہوں، میں بہت زیادہ باہر رہی ہوں، اور میرا سٹائل جو لوگوں کو زیادہ فیل کرتا ہے کہ میں ایسے ہوں، میں ویسے نہیں ہوں. آپ لوگوں کی طرح ہوں، صرف تھوڑا سا سٹائل چینج ہے. وہ سٹائل اس لیے چینج ہے کہ آئی ایم اے مکسچر پاکستان امریکہ. شاید میرا سٹائل کچھ عرصے بعد 5-10 سالوں بعد چینج ہو جائے. دوسرا، آئندہ کے بعد پلیز ڈونٹ کمپیئر می ود اینی پولیٹیشین، ڈونٹ کمپیئر می ود اینی بیوروکریٹس، ڈونٹ کمپیئر می ود اینی ون. میں اپنے باپ کی بیٹی ہوں، اور آپ ہسٹری چیک کر لیں. جن لوگوں کو یہ فکر ہے اور یہ پرواہ کر رہے ہیں، میرے ڈر رہے ہیں، میں آپ دیکھیں میرے والد صاحب کی خدمات دیکھیں، صرف غازی کے لیے نہیں، پورے پاکستان کے لیے بلکہ دنیا کے لیے. وہ دنیا کے 4 جیولوجسٹ بھی رہے، مجھے لگتا ہے 3rd جیولوجسٹ بھی رہے. سو میں ان کی بیٹی ہوں، میں یہ کام کر رہی ہوں. میرا ڈفرینٹ ہے، شاید میں 10 سال پہلے آ جاتی اور میرا یہ والا کام نہ ہوتا، کچھ اور ہوتا. میں اگر عوام کو اویئرنیس دے رہی ہوں، یہ میرا فرض بنتا ہے. میں پڑھی لکھی ہوں، مجھے پتہ ہے کہ عوام کو غلط کو غلط اور صحیح کو صحیح کہنا چاہیے. ان کو میں اویئرنیس دے رہی ہوں. اس وقت جو میرے ساتھ غریب عوام ہے، میرے ساتھ میرا اپنا کوئی بھی نہیں ہے، میں سچ بات بتاؤں، دے ڈونٹ لائک اٹ. جو میں کام کر رہی ہوں دے ڈونٹ لائک اٹ. لیکن میرے ساتھ میری غریب عوام ہے، میرے بہن بھائی ہیں، اور میں فخر کرتی ہوں ان پہ، اس لیے کہ انہوں نے طریقہ سیکھ لیا ہے. اپنے حق کے لیے آواز اٹھانا گناہ نہیں ہے، جہاد ہے، اور ہم یہ جہاد کر رہے ہیں. اب آپ لوگ سوال پوچھ سکتے ہیں. میرا پہلا سوال ہے آپ سے کہ ابھی جس طرح آپ نے بتایا کہ جو تحصیل غازی کی ہاسپٹل ہے، تحصیل ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل، اس کے لیے آپ نے شروع میں آواز اٹھائی اور بعد میں ڈی سی صاحب نے یہاں پر وزٹ بھی کیا. صحیح تو ابھی اس کے لیے فنڈ ایلوکیٹ ہو چکے ہیں. صحیح. تو یہ آگے کرپشن کی نظر نہ ہو جائیں اور جو کام ہونا ہے وہ صحیح طریقے سے سوچ سمود طریقے سے ہو جائے، اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ اس کے بارے میں پہلے بھی کہتی تھی اور اب پھر کہہ رہی ہوں
यहाँ पे जो माफिया बैठा हुआ है पिछले 15-20 सालों से, उन्हें शफल करें। मैं ये नहीं कहती उन्हें निकालें, मैं कहती हूँ शफल करें, उन्हें भेजें किसी और हॉस्पिटल पे यहाँ बुलाएं, इसलिए कि इससे एक जो स्टाफ है वो मोटिवेट बहुत होता है। अगर आप उन्हें चेंज करते रहें जगह तो मोटिवेट होते हैं, उनका काम ज़्यादा अच्छा होता है। सो पहली बात ये है कि स्टाफ यहाँ पे जितने भी हैं, मैं जितनी भी बड़ी आप बना लें, जितनी अपग्रेड करें, जब तक आपका सिस्टम, आपका स्टाफ, आपके एम्प्लॉइज़ ठीक नहीं होंगे तो हाउ कम यू कैन रन इट। सो ये सबसे पहला पॉइंट है। और दूसरा, जहाँ तक करप्शन की नज़र है, देखिए मैं ये नहीं कहती करप्शन ना करें, करते हैं। मुझे किसी ने, मेरे बहुत सीनियर बंदे हैं, हमारे सीनियर जज हैं, उन्होंने एक दिन, मैं उनसे बातें कर रही थी तो उन्होंने मुझे एक बात की। उन्होंने कहा, बच्चे आप किस चीज़ पे लग पड़ी हैं, आप करप्शन को ख़त्म नहीं कर सकती, करप्शन को नहीं कर सकती, अच्छे काम करें, ऐसे काम करें दूसरे को फ़ायदा हो। पहले मैं करप्शन करती थी, अब मैं कामों की तरफ आ गई हूँ, जैसे कि बोर्ड्स करा रही हूँ। बोर्ड बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। मैं आप लोगों को बताती हूँ, जो लोग आते हैं रोते हैं, मेरा दिल दुखता है। मैं सिर्फ ये पूछती हूँ, हिसाब किताब होना चाहिए, जितने भी आई हैं स्कीम्स उसका हिसाब किताब होना चाहिए। और जितने पैसों की स्कीम्स आई हैं, मतलब जो बोर हैं, ट्यूबवेल हैं, इनके हिसाब किताब करें पिछले 13 सालों, 14 सालों, 15 सालों में क्या हुआ है, क्यों नहीं गाजी तहसील में पानी है। ये बड़ी हैरत की बात है। अजान हो रही है, 2 मिनट। अच्छा, एक सवाल करो। आप ये कह रही थी कि जावेद इकबाल के बारे में, सही। तो जावेद इकबाल जैसे लोग भी कहते हैं, और ये सवाल भी बनता है कि 32-35 साल से तहसील गाजी में रह रहा है और छछ को उसने खैराबाद कहा हुआ है। तो इधर भी कई लोग ये सवाल करते हैं कि जावेद इकबाल की एफ़र्ट्स जो हैं, मतलब दौड़ धूप बहुत ज़्यादा है कामों में, मतलब वो काम लोगों के कराते हैं। तो आया अमेरिका भी तो 5 साल के बाद नेशनलिटी देता है, तो आप क्यों जावेद इकबाल को बार बार नेशनलिटी नहीं दे रही आपका तहसील गाजी की? क्योंकि वो तो काम भी बहुत, लोग कहते हैं ना कि काम भी बहुत करते हैं और उसमें इन्वॉल्व भी ज़्यादा होते हैं। किसी का मसला होता है तो वो दौड़ते हैं और वो करते हैं। तो इधर आप वो कहती हैं कि वो छच का है और इधर का नहीं है। वो तो 30-35 साल से भाई में रह रहे हैं। पाई में रहते हैं, लेकिन स्टिल ही इज फ्रॉम छछ, ओरिजिनली ही इज फ्रॉम छछ। उन्हें चाहिए छछ को फोकस करें, वो उनका असली गांव है, ठीक है ना, छछ उनका असली इलाका है। ये नानके हैं, हम तो बड़े खुश होते हैं नानकों में जो भी आए, हम तो खुश होते हैं, लेकिन कोई पॉजिटिव चीज़ लाए तो तब ना। कौन लोग खुश होता है, मैं ये पूछती हूँ उससे। देखिए, उमर अयूब खान साहब हमेशा से आते जाते रहे हैं और पॉलिटिशियन आते जाते रहे हैं, इन्होंने ये नहीं देखा पानी की कमी। अभी तक किसी को पानी की कमी नज़र नहीं आ रही। सड़कों की कमी, इस सड़क की कमी नज़र आ गई एकदम से। 1 अरब 80 करोड़ रुपए लग रहा है इस सड़क पे। इसका ऑडिट होना चाहिए, इसलिए कि आई हैव टू मैनी इश्यूज़। मुझे बहुत से लोग आके कहते हैं सड़क ठीक नहीं है, मुझे बहुत से लोग कहते हैं पैसा यहाँ पे बहुत खाया जा रहा है, मुझे बहुत से कॉन्ट्रैक्टर्स के ऑफिस से फ़ोन आते हैं कि अब जी कॉन्ट्रैक्टर ने इसको ये चीज़ भेजी है, इसको इतने दे रहा है, इसको इतने दे रहा है खुश करने के लिए। सो देखिए, वो कहते होते हैं जब बात निकलती है तो बात के पीछे बात होती है। चलिए, अजान हो रही है, लंबा हो गया, कुछ सवाल और पूछना था। अच्छा, एजुकेशन के हवाले से आपने बात की थी यूनिवर्सिटी के, सही, तो इस वक्त जो मौजूदा हालात हैं तहसील गाजी में स्कूलों के, सही, आए रोज़ किसी न किसी स्कूल की कंप्लेन आती है। जिस तरह कल जो है जामरा का एक स्कूल था, रखड़ चीचियाँ, वहाँ के हालात थे। फिर गढ़ी मेरा का एक स्कूल है, उसकी खबर नज़र से गुजरी है। फिर और जैसे गाड़ा का स्कूल है, बहुत सारे स्कूल हैं। तो ये जो हालात मौजूद हैं इस वक्त तालीमी हिसाब से स्कूलों के, इसके बारे में आप क्या कहती है? किस तरह फोकस होना चाहिए इन पे कि इनके हालात बहुत ख़राब हैं? शुरू में मैं स्टार्ट में अगर आप देखें तो मैं बहुत से स्कूल्स गई हूँ, गाड़ा के स्कूल गई हूँ, यहाँ पे प्राइमरी गाजी के प्राइमरी स्कूल गई हूँ, और 1-2 स्कूल्स मैंने विज़िट किए हैं जिनकी कंडीशन बहुत ख़राब थी, जिनके लिए आवाज़ उठाई है, लेकिन एजुकेशन मिनिस्टर हमारे बिल्कुल खामोश हैं। उनसे टाइम लेने की कोशिश की, लेकिन वो बिज़ी थे। तो अब यही है कि फोकस करना चाहिए। अगर आप कहते हैं तो मैं उसमें भी जंप इन हो जाऊंगी, लेकिन ये होगा कि जब काम शुरू होगा तो फिर लोग कहेंगे ये जहाज़ों वाले ग्रुप ने किया है, थैंक यू, ये उमर अयूब खान साहब ने किया है, थैंक यू, ये उसने किया है। जिसको क्रेडिट मिलना चाहिए उसे कहीं क्रेडिट मिला है। जब
PTI आई थी तो उसका एक नारा था, उसका एक था कि हम तब्दीली लाएंगे। PTI का जो था हम तब्दीली लाएंगे। जो हमारे मिनिस्टर हैं वो PTI के हैं, वो तब्दीली नहीं लाए, लेकिन जिमी कार्टे ने अल्हम्दुलिल्लाह तब्दीली लाई है और काफ़ी चीज़ों में तब्दीली आई है एंड आई एम वेरी हैप्पी। थैंक यू जी वेरी मच, बहुत शुक्रिया जी।